अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं करन नाज। मज़ाहमत नहीं मफाहमत, तो क्या खान साहब ने पॉलिसी अपनी बदल ली है? क्या खान साहब एक कदम पीछे हट गए हैं? 6 माह की तवील खामोशी के बाद खान साहब ने आज जनरल आसिम मुनीर के हवाले से वजाहत पेश की है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर पर बरतानवी अखबार के एक मजमून का हवाला देते हुए लिखा है कि जनरल आसिम मुनीर ने बतौर DGISI कभी उन्हें या उनकी अहलिया बुशरा बीबी की करप्शन से मुतालिक कोई सबूत नहीं दिखाए और ना ही उन्होंने इस वजह से जनरल आसिम मुनीर को DGISI के ओहदे से हटाया है। नाज़रीन, गुज़िश्ता बरस नए आर्मी चीफ की तकर्री से कबल ये बातें सामने आई थी हमारे कि इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में जनरल आसिम मुनीर को बतौर DGISI उनके ओहदे से इसी मामले पर हटाया था, लेकिन आज से कबल खान साहब ने इस मौजू पर कभी खुलकर बात नहीं की थी। खान साहब ने आज अमरीकी नशरियाती इदारे CNN को भी इंटरव्यू दिया है, जिसमें उन्होंने मंगल को एक बार फिर अपनी गिरफ्तारी का खदशा जाहिर किया है। उन्होंने दावा किया है कि उनकी पार्टी के खिलाफ क्रैकडाउन में अब तक 10,000 से ज़ायद माफ कीजिएगा कारकुनान को गिरफ्तार किया जा चुका है। इस क्रैकडाउन पर ह्यूमन राइट्स वॉच, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान, एमनेस्टी इंटरनेशनल समेत दीगर आलमी इदारों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात का इजहार किया जा रहा है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने माजी का हवाला देते हुए कहा है कि तहरीक इंसाफ समेत पिछली हुकूमतों के दौर में भी अपोजिशन रहनुमाओं को दबाने के लिए ऐसे ही हथकंडे इस्तेमाल किए गए। गुज़िश्ता रोज़ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने यह भी वाज़ेह कर दिया है कि 9 मई के जिम्मेदारों के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। उन्होंने ये भी बताया है कि 9 मई के मनसूबा साजों और उकसाने वालों का ट्रायल भी आर्मी एक्ट के तहत ही होगा। नाज़रीन, PTI से पंछियों के उड़ान भरने का सिलसिला भी रुक नहीं सका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची के सदर आफ्ताब सिद्दीकी और खैबर पख्तूनख्वा से साबिक MNA उस्मान तरकई ने भी पार्टी को खैरबाद कह दिया है। अब तक 3 दर्जन के करीब रहनुमा हैं जो पार्टी से राहें जुदा कर चुके हैं। शुएब शाहीन साहब, मैं चाह रही हूँ ज़रा बात का आगाज़ आपसे कर लूँ। ये 6 महीने की खामोशी के बाद खान साहब अब क्यों वजाहतें दे रहे हैं, क्या मामला है? देखें, उन्होंने एक से ज़ायद मरतबा वजाहतें ये दी हैं एक चीज़ पे नहीं। अगर ये एक स्पेशल सब्जेक्ट के ऊपर अगर आप बात करें तो शायद पहली दफ़ा बात की हो, लेकिन मीडिया में आने वाली हज़ारों ख़बरें होती हैं जो रोज़ उनके ख़िलाफ़ होती हैं, और तमाम मुक़्तदर तबके और हल्के, तमाम PDM जमातें एक बैठी हुई हैं, सारी जमातें हैं तकरीबन, जमात इस्लामी के अलावा हमारे मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तमाम मुक़्तदर तबके और हल्के सारे इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं। ये सबको पता है। इमरान को एक क्वालिटी ये है कि वो जुर्रत के साथ, हिम्मत के साथ सबके खिलाफ महाज़राई जारी रखी, अपनी गुफ्तगू जारी रखी और जज्बे के साथ खड़ा रहा। तमाम तर कातलाना हमला, 150 से ज़ायद मुकदमा। मैं महाज़राई को पॉजिटिव सेंस में कह रहा हूँ, इसको आप नेगेटिव सेंस में ना लें। महाज़राई के मीन्स के अपोजिशन करके उनके मुकाबले में खड़े रहे। आज आप अगर देखें, वो अगर 150 मुकदमात और कातलाना हमला बर्दाश्त करके भी वो अगर इस मुल्क में बैठे हैं, वो मुल्क से बाहर नहीं भाग गए, ना वो दुबई गए हैं, और एस्टैब्लिशमेंट से एक बज़ाहर खुली एक तरह से तसादुम या मुखालफत जिसको जो सामने नजर आ रही है, सब कुछ के बावजूद। सर, वैसे जो मुझे लगता है वो खान साहब की सबसे बड़ी क्वालिटी है बयानियां बनाना। तो ये तो हुकूमत आगाज से ही एक तासुर देती रही है, तो इस पर तो खान साहब अगर उन्होंने बनाना था तो बहुत अच्छा बयानिया बना सकते थे, लेकिन 6 महीने गुजर जाने के बाद अब जब खान साहब बात कर रहे हैं, उस्मा साहिबा जरा कमेंट कीजिएगा। देखें, अगर उनकी बात गलत है तो ISPR 1 सेकंड के नोटिस पे उसकी कॉन्ट्रडिक्शन में आ जाया करते हैं। उन्होंने नहीं की, मीनिंग देयर बाय प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ ये जाएगा कि जो इमरान खान ने नहीं। सर, देखें, 2 बातें 6 महीने बल्कि पूरे 13-14 महीने खान साहब जो कुछ करते रहे, जो कुछ बोलते रहे खान साहब, ISPR की तरफ से उसका रिएक्शन नहीं आया। किरण, इस वक्त जो मामला हुआ फिर रिएक्शन आया। नहीं, मैं एक बात करूं जी, इस वक्त प्रिजम्पशन है 2 अशखास के दरमियान होने वाली गुफ्तगू। मीडिया जो कुछ कहता रहे, वन ऑफ दी पार्टी ने डिनाई कर दिया कि मेरे साथ कभी कोई बात नहीं हुई। अदर पार्टी मौजूद है पाकिस्तान में, वो ये कह दे नहीं जी बात हुई, तो फिर क्वेश्चन एक आएगा। जब एक ने कह दिया कि नहीं हुई, तो दूसरा जब तक डिनाई नहीं कर रहा था, प्रिजम्पशन ये हो जाएगी कि दोस्त है। क्योंकि यहाँ पर तो मसला ये है ना कि खान साहब की अपनी बात में अगले दिन कॉन्ट्रडिक्शन आ जाता है, तो समझ नहीं आता कि खान साहब कल सही कह रहे थे या खान साहब आज दुरुस्त बात कर रहे हैं। उस्मा साहिबा, पिछले 6 महीने से आप लोग, जब ये नए आर्मी चीफ की तकर्री का मामला था, उस वक्त भी एक बयानिया बनता रहा और उससे पहले भी इस तरह की इत्तलात और खबरें आती रहीं कि उस वक्त के ISI चीफ और अभी मौजूदा आर्मी चीफ, उन्होंने इमरान खान साहब को उनकी अहलिया की करप्शन के हवाले से और लाहौर में जो उनकी दोस्त और जो उस्मान बुज़दार साहब का गठजोड़ था, वो सारा मामला उनके सामने रखा था, जिसकी बुनियाद पर फिर
خان صاحب ناراض ہوئے اور ان کو ISI کے عہدے سے ہاتھ دھونے پڑے. تو ابھی عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی معاملہ ہی نہیں تھا, ایسی کوئی بات ہی نہیں تھی. شکریہ کرن. پہلے تو یہ ہے کہ ابھی جس طرح سے شعیب شاہین صاحب نے گلوریفائی کرنے کی کوشش کی ہے عمران خان صاحب کو کہ جی وہ جریدے بھی ان کے بارے میں لکھ رہے ہیں, سیاسی سیاست بھی ان کے بارے میں ہو رہی ہے, ذرا یہ تو دیکھ لیں لوگ کیا رہے ہیں. امریکی جریدے نے جس کو وہ رسپونڈ کر رہے تھے, ٹیلی گراف جو ہے اس نے اس کے بارے میں جو لکھا ہے, اس سے پہلے جو ان کی اکانومی کی جو صورتحال تھی اس کے بارے میں, اس کے بعد جمائمہ بی بی کے ایک انٹرویو کے حوالے سے, مطلب نیم اٹ کہ کیا ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے. ان کو لوگ جو ہے فیک تصویریں بنانے والا فرینچ ٹی وی کہہ رہا ہے, ان کو جو ہے وہ کنکاکٹڈ سٹوریاں بنانے والا جو ہے وہ ایک ٹیررسٹ گروپس کو جو ہے وہ پیٹرنائز کرنے والا انڈین میڈیا کہہ رہا ہے. تو یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں, تو اس کو کرنے کی شرمندگی محسوس کرنے کی بات ہے. دوسری بات, جہاں تک جس سوال کی آپ نے بات کی, اگر عمران خان صاحب جو ہے وہ تو بہت کچھ ہر وقت کہتے رہتے ہیں. انہوں نے تو ایک جو آفیسر ہے اس کے اوپر تو جان لینے کا جو ہے وہ الزام بھی لگا دیا. وہ بھی سہ گئے ادارے والے, انہوں نے تو اس پہ بھی کبھی رسپونڈ نہیں کیا, کیونکہ ان کو پتا ہے وہ جو ہے کہ عمران خان صاحب کے اسٹیٹ آف مائنڈ میں کیا بات کر جاتے ہیں وہ ان کو خود کو بھی شاید پتہ نہیں چلتا. لیکن خاص طور پر یہ جو ان کو اپوائنٹمنٹ سے ہٹانے کی بات ہے, یہ ایک فیکٹ ہے نا, یہ ہوا 3 سال کے لیے جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے, لیکن 9 مہینے بعد جو ہے وہ ان کو ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز میں, اور باجوہ صاحب بائی دا وے اس وقت ان کے ساتھ ان کے ایک پیج پہ تھے نا, وہ بتا چکے ہیں, وہ بھی آن ریکارڈ ہے کہ عمران خان صاحب کو کیا تکلیف تھی عاصم منیر صاحب سے. پھر یہ اتفاق تو نہیں تھا نا کہ وہ جو ہے الوی کو کہہ دیا ہے کہ وہ کھیلیں گے اپوائنٹمنٹ کے اوپر, انہوں نے کوشش کی اپوائنٹمنٹ روکی جائے, پھر انہوں نے باقاعدہ اپوائنٹمنٹ کے دنوں میں اسلام آباد کا دھرنا رکھا, وہ علیحدہ بات ہے کہ دھرنا فلاپ ہو گیا اور ان کو وہاں پہ اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کرنا پڑا. تو یہ سب کچھ عمران خان صاحب ایک پوری منظم سازش کے تحت کرتے رہے, اور جب ان کو اب یہ ہے کہ بی بی کو باز نہیں آئے. آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے جو 2 انٹرویوز انہوں نے دیے ہیں اس کے اندر انہوں نے پھر آرمی چیف کے اوپر باقاعدہ ڈائریکٹ الزامات لگائے, جو آڈیو آئی ہے امریکن کانگریس وومن کے ساتھ اس کے اندر بھی آپ دیکھیے کہ وہ باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ آپ انٹروین کریں, اور پتہ نہیں ان کے ساتھ کون سے ظلم کے پہاڑ جو 2 دن تو وہ آدمی جیل میں نہیں رہا, اپنے بندے آگے مروا کے لوگوں کو جو ہے وہ آگے لگوا کے, اس میں صاحبہ پوائنٹ آ گیا آپ کا, آرام سے زمان مار کے اندر بیٹھا ہے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے. ٹھیک آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناز بلوچ صاحبہ, بحیثیت ایک سیاسی کارکن کیا سمجھتی ہیں آپ, خان صاحب کو یہ وضاحتیں دینے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی, کیوں بتانے کی ضرورت پیش آ گئی؟ کیا یہ تاثر لیا جائے کہ خان صاحب نے مزاحمت کی پالیٹکس کر کے دیکھ لی, اب وہ سمجھتے ہیں کہ اب مفاہمت ہی کرنی پڑے گی, اسی وجہ سے اب یہ وضاحتیں سامنے آ رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرن دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان اور سمیت پی ٹی آئی کا جو ایک جھوٹا ایک پروپیگنڈا جس کے اوپر مبنی یہ پولیٹیکل پارٹی, تو اب میں اسے نہیں کہوں گی, دہشت پھیلانے والی, انتشار پھیلانے والی جماعت جو بن چکی ہے, ان کا جو ایک پروپیگنڈا کا وتیرہ رہا ہے سٹارٹنگ فرام سائفر, پھر سائفر کے بعد امپورٹڈ حکومت, اور اس کے بعد امریکی سازش, پھر اس کے بعد حقیقی آزادی, یہ جو بیانیے ان کے روزانہ روز صبح اٹھ کے ایک نیا خواب دیکھ کر پھر ایک نیا بیانیہ پیش کر لیتے تھے. تو پھر مجھے بتائیے آپ کہ جو امریکی کانگریس وومن سے کل انہوں نے یہ بات کہیں پر آپ نے سنی, میں نے تو نہیں سنی, ان سے امریکی سازش کا تو کوئی ذکر انہوں نے نہیں کیا کہ جی امریکہ نے ان کی حکومت گرائی ہے. انہوں نے سائفر کی بھی کوئی بات نہیں کی کہ بھئی کیوں آپ نے جو ہے وہ ہمارے خلاف اس قسم کی باتیں کی ہیں میٹنگز کے اندر کہ سفیر بیٹھ کے سائفر پہ میں یہ باتیں بھیج رہے ہیں ان کو. تو یہ سارا جھوٹا نیریٹو تھا وہ اتنا بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے کہ اب لوگوں کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ عمران خان صبح کیا کہتا ہے, شام کو کیا کہتا ہے, اگلے دن کیا یو ٹرن لیتا ہے. تو جتنا جھوٹ کی اوپر مبنی, دیکھیں ہم بھی ملتے ہیں دنیا بھر میں جاتے ہیں, کیا ہم نہیں ملتے کانگریس پرسن سے, ہم بھی ملتے ہیں کانگریس مین کانگریس وومن سے, ہم بھی سینیٹروں سے ملاقاتیں سب کی ہوتی ہیں, ہر پولیٹیکل پارٹی کے ممبران کی ہوتی ہیں, عظم بخاری کی بھی ہوتی ہوں گی, لیکن ہم وہاں جب جاتے ہیں تو ہم پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ریپرزینٹ نہیں کرتے, ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں, ہم پاکستان کی بات
बात करते हैं, हम पाकिस्तान को आगे रखते हैं। तो जब जिस तरह आप देख रहे हैं कि वजीर खारजा बिलावल भुट्टो दुनिया भर में जाके पाकिस्तान की बात करे, इज नॉट रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इज रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान। लेकिन जिस तरह इमरान खान ने अवाम को, कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के झूठ पे मबनी सियासत की, और जब पार्लियामेंट से अदम एतमाद के बाद शिकस्त हुई, इसको नेगेटिव जस्टर कहें ना साहिबा, लेकिन इमरान खान साहब का जो कल्ट फॉलोअर है, अगर जो भी सिचुएशन आज खान साहब बनाते हैं वो उसी के पीछे ही लग जाएगा। वो नहीं पूछेगा खान साहब से, सवाल नहीं करेगा कि कल तो आप कोई और बात कर रहे थे। नहीं, देखिए, मैं ह्यूमन राइट्स कमीशन जी आती हूँ दोबारा ना साहिबा, ना साहिबा किरण, मैं सिर्फ एक बात रिस्पॉन्ड करना चाह रही हूँ। देखिए किरण, मैं सिर्फ ये मुकम्मल करना चाह रही हूँ, इमरान खान की पार्टी में जो फॉलोअर और सपोर्टर थे, आपने देख लिया, उनके टिकट होल्डर्स, उनके सिटिंग एमएनएस जो गुज़िश्ता थे, उनके एमपीएस जिस तवातुर से उनकी पार्टी को छोड़ के अलहदगी इख्तियार करें, ये मुंह बोलता सबूत है कि पीटीआई की जो झूठ और प्रोपेगेंडा की सियासत है वो अब मजीद नहीं चल सकती।